युरज़ु अन्नासु अलैया व अलैहिम खुमुस मिनहा मा यबलुगु सदी व मिनहुम मा दून ज़ालिक। लोग मेरे सामने पेश किए जा रहे हैं और उन लोगों ने कमीज पहन रखे हैं, जुब्बे पहन रखे हैं। किसी का कमीज सीने तक है, किसी का कमीज सीने से नीचे तक है। और मेरे सामने उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को पेश किया गया, वालैहि कमीसुन यजुर्रुहु, उसने इतनी लंबी कमीज पहन रखी थी कि वो कमीज जमीन के ऊपर रगड़ती जा रही है, कमीज जमीन से टच होती जा रही है पीछे पीछे। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम पूछते हैं, फमा अव्वलतहु या रसूलल्लाह, अल्लाह के पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपने इसकी तावील क्या की? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसकी तावील ये है कि दीन के अंदर उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सबसे ज्यादा मजबूत, दीन के अंदर इनका कोई सानी नहीं, दीन के अंदर सबसे ज्यादा मजबूत है। तो अल्लाह के बंदो, इसी चीज की वजाहत मजीद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई, इन्नल्लाह वज़अल हक़ अला लिसानि उम्मत यक़ूलु, अल्लाह तबारक व तआला ने हक को उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की जुबान पे रख दिया है। यक़ूल बिही, उमर रज़ी अल्लाह अन्हु जब भी बात कर रहे हैं वो बात हकीकत के ऐन मुताबिक होती है, वो हकीकत के ऐन मुताबिक होती है। ये उमर रज़ी अल्लाह अन्हु, ये वजह है कि सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि उमर रज़ी अल्लाह अन्हु कद ज़हबा बितिसअति अशार मिनल इल्म हीन ज़हबा, उमर रज़ी अल्लाह अन्हु जब दुनिया से गए, फौत हुए, तो इल्म के 10 हिस्सों में से 9 हिस्से अपने साथ ही ले गए। इल्म के अंदर, दीन के अंदर सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु इतने मजबूत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लोगों, तुमसे पहली कौमों के अंदर एक ना एक मुहद्दिस हुआ करता था, तुमसे पहली उम्मतों के अंदर अल्लाह मुहद्दिस पैदा किया करता था। फ़यकुम मिन उम्मती अहदुन फ़इन्नहु उमर, अगर मेरी उम्मत का कोई मुहद्दिस है तो वो उमर रज़ी अल्लाह अन्हु है। अल्लाह के बंदो, मुहद्दिस जिनके दिमाग के अंदर अल्लाह तबारक व तआला मसाइल को इल्का करता है, मसाइल को डाल देता है। कोई मुश्किल, कोई परेशानी, कोई इल्मी परेशानी आ गई, अल्लाह तबारक व तआला दिमाग में डाल देता है कि इसका हल ये है। अगर मेरी उम्मत का कोई मुहद्दिस है फ़इन्नहु उमर, तो मेरी उम्मत का मुहद्दिस जो है वो उमर रज़ी अल्लाह। यही वजह है कि उम्महातुल मोमिनीन में से कहती हैं कि कुरान नाज़िल हमारे घरों में होता है, लेकिन होता उमर रज़ी अल्लाह अन्हु की राय के मुताबिक। जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के राय के मुताबिक ही कुरान को उतार देते हैं। जैसे उमर चाहते हैं वैसे कुरान नाज़िल हो जाता है। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम, इन ख़वातीन को कहिए पर्दा किया करें। आपके पास हर किस्म के लोग आते हैं, अच्छे भी आते हैं, बुरे भी आते हैं। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम इनको पर्दे का हुक्म दें, नबी अलैहिस्सलाम खामोश है। अल्लाह तबारक व तआला ने आसमान से वही नाज़िल फरमाया, या अय्युहन नबिय्यु कुल लिअज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीन युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन, ऐ मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अपनी बीवियों को, अपनी बेटियों को हुक्म दीजिए कि वो पर्दा करें, अपने चेहरों के ऊपर घूंघट डालें। ज़ालिका अदना युरफ़ना वला युज़ैन, ये बात लायक तर है कि इनको पहचाना जाए कि ये शरीफ जातियां हैं, किसी अच्छे खानदान से ताल्लुक रखने वाली हैं,
لیکن آج تو معاملہ یہ عجیب ہو گیا، آج تو معاملہ الٹ ہو گیا. پردہ کر لو تو یہ دقیانوسی ہیں، یہ بیچاری دیہات کی رہنے والی ہیں. آج جتنی زیادہ بے پردگی، جتنا زیادہ کم لباس، یہ اتنی زیادہ ماڈریٹ ہے، یہ اتنی زیادہ ماڈرن ہے، جدت پسند ہے. جدت جو ناخوب تھا وہ بتدریج خوب ہوا، جو ناخوب تھا وہ بتدریج خوب ہوا. بدل جاتا ہے غلامی میں قوموں کا زمین. جب غلام قوم بن جائے تو پھر نالائق ہو جاتی ہے. آزاد قوم اپنے فیصلے خود کیا کرتی ہے، غلام قومیں تو دوسروں کی محتاج ہوتی ہیں، دوسروں کو دیکھتی ہیں. ابن خلدون رحمہ اللہ اپنی کتاب کے مقدمے میں لکھتے ہیں کہ غلام قوموں کی پہچان یہ ہے کہ وہ دوسروں کی تقلید کرتی ہیں، وہ دوسروں کے اشاروں پہ ناچتی ہیں. دوسروں کو دیکھیں گے کہیں گے یہ اچھا ہے، خود اپنی عقل سے نہیں سوچیں گے کہ جو کام کر رہے ہیں اچھا ہے بھی کہ نہیں، یہ ہمارے لیے مفید ہے کہ نہیں. بس لوگوں کو دیکھا، دوسری عورتوں کو دیکھا کہ وہ یہ مختصر سے لباس پہن کے آ گئی، خود بھی اپنے آپ کو ہاں یہ اچھا، خود بھی ویسا اپنے آپ کو مانتے. بار کیف اللہ کے بندو، قرآن اترتا ہمارے گھر میں ہے لیکن اترتا عمر کی رائے کے مطابق ہے. اللہ کے حبیب علیہ السلام پردے کا حکم دے ان کو، اللہ نے قرآن بنا کے نازل فرما دیا. اپنی بیویوں کو، اپنی بیٹیوں کو، مسلمان عورتوں کو حکم دیجئے کہ پردہ کریں. اللہ کے حبیب علیہ السلام دل چاہتا ہے کہ مقام ابراہیم میں 2 رکعت پڑھ لیں، نماز پڑھیں. اللہ نے قرآن بنا کے نازل فرمایا وَاتَّخِذُوا مِن مقام ابراہیم مصلی، کہ مقام ابراہیم اس پہ نماز پڑھو. نماز پڑھنی ہے اس پہ. اللہ نے قرآن بنا کے نازل کر دیا، حکم ثابت فرما دیا. اسارہ بدر، جو بدر کے قیدی تھے، مشورہ لیا گیا صحابہ اکرام کا مشورہ کہ فدیہ لے کے ان کو چھوڑ دو، ہمارے رشتہ دار پیسے لیں گے، ٹیکس لیں گے، ان سے پیسے لے کے اپنی معیشت کو مضبوط کریں گے، اس سے ہم اسلحہ خریدیں گے، اور اللہ کے رسول ہمارے رشتہ دار ہی ہیں، ممکن ہے مسلمان ہو جائیں. عمر رضی اللہ عنہ سے پوچھا، عمر کیا مشورہ ہے؟ اللہ کے حبیب علیہ السلام میرا مشورہ یہ ہے ان کو قتل کرو، ان کو قتل کرو سب کو، اور قتل بھی ہم خود اپنے رشتہ داروں کو کریں. جو میرے ہیں وہ میرے حوالے کرو، جو علی کے ہیں وہ علی کے حوالے کرو. ہم ان کو خود اپنے ہاتھوں سے قتل کر کے یہ پیغام دیں گے کہ کسی کافر کی محبت مومن کے دل میں نہیں ہو سکتی. ہم یہ پیغام دیں گے کہ ہمارے دلوں میں ان کی کوئی محبت نہیں ہے اور محبت کرنی نہیں. نبی علیہ السلام نے فرمایا بڑا سخت آدمی ہے، چلو دوسروں کو مشورہ مان لیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن بنا کے نازل کیا ما کان لنبی ان یکون له اسرى حتى يسخن في الارض تريدون عرض الدنیا. اور میں کسی پیغمبر کو قطعا یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ قیدی بنا کے رکھے، نہیں، حتى يسخن في الارض، خون بہاؤ، قتل کرو، ان کو قتل کرو. تريدون عرض الدنیا، تم دنیا کے چند ٹکوں کو پسند کر رہے ہو. نہیں، مطلب قرآن نے کہا جو فیصلہ عمر کا تھا، جو مشورہ عمر کا تھا، وہ فیصلہ صحیح